बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल में खुश आमदीद। हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन फ़र्ज फरमाते हैं, एक मरतबा मुझे किसी तामीरी काम के लिए मज़दूर की ज़रूरत पड़ी। मैं बाज़ार आया और किसी ऐसे मज़दूर को तलाश करने लगा जो मेरी ख्वाहिश के मुताबिक हो। यकायक मेरी नज़र एक नौजवान पर पड़ी जो सबसे आखिर में बैठा हुआ था। चेहरा शराफत व इबादत के नूर से चमक रहा था। इसका जिस्म बहुत ही कमज़ोर था। इसके सामने एक ज़ंबील और रस्सी पड़ी हुई थी। इसने ऊन का जब्बा पहना हुआ था और एक मोटी चादर का तहबत बांधा हुआ था। मैं इसके पास आया और पूछा, ऐ नौजवान, क्या तुम मज़दूरी करोगे? कहने लगा, जी हाँ। मैंने पूछा, कितनी उजरत लोगे? उसने जवाब दिया, 1 दिरहम और 1 दांग यानी दिरहम का छठा हिस्सा लूँगा। मैंने कहा, ठीक है, मेरे साथ चलो। वो नौजवान कहने लगा, जैसे ही मुअज्जिन ज़ोहर की अजान देगा मैं काम छोड़कर नमाज की तैयारी करूँगा और नमाज के बाद दोबारा काम शुरू कर दूँगा। फिर जब असर की अजान होगी तो मैं फ़ौरन काम छोड़कर नमाज की तैयारी कर लूँगा और नमाज के बाद काम करूँगा। अगर तुम्हें ये शर्त मंजूर है तो मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ, वरना कोई और मज़दूर ढूंढ लो। मैंने कहा, मुझे तुम्हारी शर्त मंजूर है। मैं उसे लेकर अपने घर आया और काम की तफसील बता दी। इसने काम के लिए कमर बांधी और अपने काम में मशगूल हो गया और मुझसे कोई बात न की। जब मुअज्जिन ने ज़ोहर की अजान दी तो इसने मुझसे कहा, ऐ अब्दुल्ला, मुअज्जिन ने अजान दे दी है। मैंने कहा, आप जाइए और नमाज की तैयारी कीजिए। नमाज से फरागत के बाद वो अजीम नौजवान दोबारा अपने काम में मशगूल हो गया और बड़ी दयानतदारी से एहसन अंदाज में काम करने लगा। असर की अजान होते ही इसने मुझसे कहा, ऐ अब्दुल्ला, मुअज्जिन अजान दे चुका है। मैंने कहा, जाइए और नमाज पढ़ लीजिए। नमाज के बाद वो दोबारा काम में मशगूल हो गया और ग़ुरूब आफ़ताब तक काम करता रहा। फिर मैंने इसे तयशुदा उजरत दी और वो वहाँ से रुखसत हो गया। कुछ दिनों के बाद मुझे दोबारा मज़दूर की ज़रूरत पड़ी तो मुझसे मेरी ज़ौजा ने कहा, इसी नौजवान को लेकर आना, क्योंकि इसके अमल से हमें बहुत नसीहत हासिल हुई है और वो बहुत दयानतदार है। चुनाचे मैं बाज़ार गया तो वो नौजवान मुझे कहीं नज़र न आया। मैंने लोगों से इसके मुतालिक पूछा तो वो कहने लगे कि आप इसी कमज़ोर नौजवान के बारे में पूछ रहे हैं जो सबसे आखिर में बैठता है। मैंने कहा, जी हाँ, मैं इसी के मुतालिक पूछ रहा हूँ। तो उन्होंने कहा, वो तो सिर्फ़ हफ्ता के दिन आता है, इसके अलावा किसी दिन काम नहीं करता। ये सुनकर मैं वापस आ गया और हफ्ते का इंतज़ार करने लगा। फिर बरोज़ हफ्ता मैं दोबारा बाज़ार गया तो मैंने उस पुरकशिश नौजवान को इसी जगह मौजूद पाया। मैं इसके पास गया और इससे पूछा, क्या तुम मज़दूरी करोगे? इसने कहा, जी हाँ, लेकिन मेरी वही शराइत होंगी जो मैंने पहले बताई थी। मैंने कहा, मुझे मंजूर है, तुम मेरे साथ चलो। वो मेरे साथ मेरे घर आया और मैंने इसे काम की तफसील बता दी। वो बड़ी दयानतदारी से पहले की तरह काम करता रहा और इसने कई मज़दूरों जितना काम किया। शाम को मैंने इसे तयशुदा उजरत से ज़्यादा रकम देना चाही तो इसने ज़्यादा रकम लेने से इनकार कर दिया। मैंने बहुत इसरार किया मगर वो ना माना और उजरत के लिए बगैर ही वहाँ से जाने लगा। मुझे इस बात से बड़ा दुख हुआ कि वो बगैर उजरत लिए ही जा रहा है। मैंने इसका पीछा किया और आजिज़ी से इसे उजरत दी। इसने ज़ायद रकम वापस कर दी और तयशुदा मज़दूरी लेकर वहाँ से रवाना हो गया। कुछ दिनों के बाद जब दोबारा हमें मज़दूर की ज़रूरत पड़ी तो मैं हफ्ता के दिन बाज़ार गया, किसी नौजवान को तलाश करने लगा, लेकिन वो मुझे कहीं नज़र न आया। मैंने इसके मुतालिक पूछा तो लोगों ने बताया कि वो हफ्ते में सिर्फ़ 1 दिन काम करता है और मज़दूरी में 1 दिरहम और 1 दानग यानी दिरहम का छठा हिस्सा उजरत लेता है। वो रोज़ाना 1 दांग अपने इस्तेमाल में लाता है। आज वो बीमार था इसलिए नहीं आया। मैंने पूछा, वो कहाँ रहता है? लोगों ने बताया, फ़लाँ मकाम में रहता है। मैं वहाँ पहुँचा तो वो एक बुढ़िया के मकान में मौजूद था। बुढ़िया ने बताया कि ये कई दिनों से बीमार है। मैं इसके पास पहुँचा तो देखा
کہ وہ سخت بیماری میں مبتلا ہے اور اینٹوں کا تکیہ بنایا ہوا ہے۔ میں نے اسے سلام کیا اور پوچھا، اے میرے بھائی، کیا تمہاری کوئی حاجت ہے؟ کہنے لگا، جی ہاں، مجھے تم سے ایک ضروری کام ہے، کیا تم اسے پورا کرو گے؟ میں نے کہا، انشاءاللہ میں تمہارا کام ضرور پورا کروں گا، بتاؤ کیا کام ہے؟ اس نوجوان نے کہا، جب میں مر جاؤں تو یہ لوٹا اور زنبیل بیچ کر گورکن کو اجرت دے دینا، اور کفن کے لیے مجھے میرا یہی اون کا جبہ اور چادر کافی ہے۔ مجھے اسی لباس میں سپرد خاک کر دینا، اور میری جیب میں ایک انگوٹھی ہے، اسے اپنے پاس رکھنا، اور میری تدفین کے بعد اسے امیر المومنین ہارون الرشید رحمۃ اللہ علیہ کے پاس لے جانا۔ جب ان کی شاہی سواری فلاں دن فلاں مکان سے گزرے گی تو انہیں کہنا، میرے پاس آپ رحمۃ اللہ علیہ کی ایک امانت ہے، پھر انہیں یہ انگوٹھی دکھا دینا، وہ خود ہی تمہیں اپنے پاس بلا لیں گے، اور اس بات کا خیال رکھنا کہ یہ کام میری تدفین کے بعد ہی کرنا۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، میں تمہاری وصیت پر عمل کروں گا۔ پھر اس نوجوان کی روح پرواز کر گئی۔ مجھے اس کی موت کا بہت دکھ ہوا۔ بہرحال میں نے اس کی وصیت کے مطابق اس کی تجہیز و تکفین کی، اور پھر انتظار کرنے لگا کہ خلیفہ ہارون الرشید رحمۃ اللہ علیہ کی سواری کس دن نکلتی ہے۔ جب وہ دن آیا تو میں راستے میں بیٹھ گیا۔ امیر المومنین رحمۃ اللہ علیہ جاہ و جلال کے عالم میں ہزاروں شہ سواروں کے ساتھ بڑی شان و شوکت سے چلے آ رہے تھے۔ جب ان کی سواری میرے قریب سے گزری تو میں نے بلند آواز سے کہا، اے امیر المومنین رحمۃ اللہ علیہ، میرے پاس آپ رحمۃ اللہ علیہ کی ایک امانت ہے۔ پھر میں نے وہ انگوٹھی دکھائی۔ انہوں نے انگوٹھی دے کر حکم دیا کہ اسے ہمارے مہمان خانے میں لے جاؤ، میں اس سے علیحدگی میں گفتگو کروں گا۔ چنانچہ مجھے محل میں پہنچا دیا گیا۔ جب خلیفہ ہارون الرشید رحمۃ اللہ علیہ کی واپسی ہوئی تو انہوں نے مجھے اپنے پاس بلایا اور باقی تمام لوگوں کو باہر جانے کا حکم دیا۔ پھر مجھ سے پوچھا، تم کون ہو؟ میں نے کہا، میرا نام عبداللہ بن فرج ہے۔ انہوں نے پوچھا، تمہارے پاس یہ انگوٹھی کہاں سے آئی؟ میں نے اس عظیم نوجوان کا سارا واقعہ خلیفہ ہارون الرشید رحمۃ اللہ علیہ کو سنا دیا۔ یہ سن کر وہ اس قدر روئے کہ مجھے ان پر ترس آنے لگا۔ پھر جب وہ میری طرف متوجہ ہوئے تو میں نے ان سے پوچھا، اے امیر المومنین رحمۃ اللہ علیہ، اس نوجوان سے آپ کا کیا رشتہ تھا؟ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، وہ میرا بیٹا تھا۔ میں نے پوچھا، اس کی یہ حالت کیسے ہوئی؟ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، وہ مجھے خلافت ملنے سے پہلے پیدا ہوا تھا۔ ہم نے اس کی خوب نیک ماحول میں پرورش کی اور اس نے قرآن کا علم سیکھا۔ پھر جب مجھے خلافت کی ذمہ داری سونپی گئی تو اس نے مجھے چھوڑ دیا اور میری دنیاوی دولت سے کوئی فائدہ حاصل نہ کیا۔ یہ اپنی ماں کا بہت فرما بردار تھا۔ میں نے اس کی ماں کو ایک انگوٹھی دی جس میں بہت ہی قیمتی یاقوت تھا، اور اس سے کہا، یہ میرے بیٹے کو دے دو تاکہ بوقت ضرورت اسے بیچ کر اپنی حاجت پوری کر سکے۔ اس کے بعد وہ ہمیں چھوڑ کر چلا گیا اور ہمیں اس کے متعلق بالکل معلومات نہ مل سکی۔ آج تم نے اس کے متعلق بتایا۔ پھر آپ رحمۃ اللہ علیہ رونے لگے اور کہا، آج رات مجھے اس کا قبر پر لے چلنا۔ جب رات ہوئی اور ہم دونوں اس کی قبر پر پہنچے تو خلیفہ ہارون الرشید رحمۃ اللہ علیہ اس کی قبر کے پاس بیٹھ گئے اور زار و قطار رونا شروع کر دیا اور ساری رات روتے روتے گزار دی۔ جب صبح ہوئی تو ہم وہاں سے واپس آ گئے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ مجھ سے فرمانے لگے، تم روزانہ رات کے وقت میرے پاس آیا کرو، ہم دونوں اس کی قبر پر آیا کریں گے۔ چنانچہ میں ہر رات ان کے پاس جاتا، وہ میرے ساتھ قبر پر آتے اور رونا شروع کر دیتے، پھر واپس چلے جاتے۔ حضرت سیدنا عبداللہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، مجھے معلوم نہیں تھا کہ وہ نوجوان خلیفۃ المسلمین ہارون الرشید رحمۃ اللہ علیہ کا شہزادہ تھا۔ مجھے تو اس وقت معلوم ہوا جب خود امیر المومنین رحمۃ اللہ علیہ نے بتایا کہ وہ میرا بیٹا تھا۔